अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप सब माशाल्लाह खैर आफियत से होंगे। मेरा जो आज का जो टॉपिक है ना वो नमाज के ऊपर है कि इंसान को नमाज छोड़नी चाहिए या नहीं। तो मैं आपको बता दूँ, नमाज मुसलमान पर किसी भी हाल में छोड़ने का हुक्म नहीं है। अगरचे वो जंग में है ना, वहाँ भी नमाज छोड़ने का हुक्म उसे नहीं है। आजकल क्या हमारे मुआशरे के अंदर क्या है, हमारे मुआशरे के अंदर ये है कि अजान हो रही है और हम नमाज के लिए जा रहे हैं, तो किसी से कहते हैं आइए भाई नमाज को चलिए, हाँ ठीक है आ रहा हूँ, ठीक है आ रहा हूँ, चलिए चलिए मैं आ रहा हूँ, ऐसे कर देते हैं। कोई कुछ भी बहाना मार देता है कि टोपी लेके आ रहा हूँ, या भाई मेरे कपड़े नापाक हैं। भाई क्यों नापाक हैं? तुम मुसलमान नहीं हो क्या? मुसलमान पर फ़र्ज़ है 24 घंटे पाक रहना, तो नमाज का छोड़ना तो कहीं से बनता ही नहीं है। अरब मुबालिक में क्या होता है कि अगरचे वो शराब भी पी रहा है ना तो भी नमाज पढ़ते हैं वो, क्योंकि उन्होंने अपने ऊपर फ़र्ज़ कर रखा है कि क्योंकि वो इस्लाम से अपना नाम खारिज नहीं करना चाहते। मैंने मौलाना तारिक जमील साहब का एक बयान सुना था कि एक शख्स उनके पास आता है और कहता है कि हज़रत मुझे नमाज मुझे नमाज की तौफीक नहीं होती है, या मैं नमाज के लिए नहीं जाता हूँ। तो मौलाना तारिक जमील साहब ने एक सिंपल सा उसको सल्यूशन दिया। वो ये था कि आप दिन में 5 लोगों को नमाज के लिए टोको कि भाई तू नमाज क्यों नहीं पढ़ता, नमाज पढ़ा कर। तो उन्होंने ऐसे ही किया कि कहते रहे नमाज। उनका ख़ुद का ज़मीर ये गवाही देने लगा कि भाई तू भी तो नमाज नहीं पढ़ता, तू तो पढ़ पहले, तभी तो लोगों को कहेगा, तभी तो लोग तेरी सुनेंगे। तो उन्होंने ऐसे ही करा, तो उनको ऐसा लगा, माशाल्लाह नमाज पढ़ने लगे। हज़रत के पास आए, मौलाना तारिक जमील साहब के पास आए और कहने लगे कि मौलाना आपने बहुत अच्छा सल्यूशन दिया था मुझे और माशाल्लाह नमाज की तौफीक। मैं भी इसलिए मैंने ये बयान उनकी थोड़ी सी बातें इसलिए आपको बताई ताकि आपको भी नमाज की तौफीक होने लगे। आप भी नमाज के लिए कुछ भी कर सकते हो, बस नमाज मत छोड़ो। यहाँ तक कि अभी मुफ्ती तारिक जमील साहब का एक बयान सुन रहा था मैं, उन्होंने उसमें यह कहा था कि नमाज तो ऐसे छोड़ना तो कहीं से कहीं तक नहीं आया इस्लाम के अंदर, पर अगर आप कहीं पे ऐसी जगह जॉब करते हो जहाँ पर जगह नहीं है या वहाँ पर अलाव नहीं है, तो आप छुपके चोरी जाके बाथरूम में भी तो जाके पढ़ सकते हो, वॉशरूम में, बाथरूम जिसमें नहाते हैं, क्योंकि ज़मीन का पाक होना भी तो ज़रूरी है। जिसमें टॉयलेट वगैरह करते हैं उसमें नहीं, जहाँ पर नहाते हैं जहाँ पर, वहाँ पे आप उसको साफ़ करके अपने साथ मुसल्ला रखो, जानमाज रखो एक, तो आप नमाज अदा कर लीजिए वहाँ पर। मेरा कहने का तो मतलब है ना वो ये है कि नमाज बिल्कुल मत छोड़ो, नमाज पढ़ो। अल्लाह ताला आपको भी और मुझे भी नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि एक फतवा ये भी है कि नमाज छोड़ने से इस्लाम से खारिज हो जाता है, इतना तगड़ा। तो मेरे भाई, अगर आपको पहले ज़्यादा से ज़्यादा आप इस्तग़फ़ार पढ़ें ताकि आपका दिल धुलता रहे, साफ़ होता रहे और आपको नमाज के, अल्लाह ताला आपको नमाज की तरफ अट्रैक्ट करता रहे। देखिए एक नाराज़गी ये भी है कि अल्लाह ताला जब नाराज़ होता है ना अपने किसी बंदे से, तो उससे सजदों की तौफीक छीन लेता है। तो इसलिए आप ये सोचा करो, यार मुझे नमाज की हिदायत नहीं हो रही, मुझे नमाज की हिदायत नहीं हो रही, तो अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ है। अगर जिस दिन भी आपके दिल में ये ख्याल आ गया ना कि मुझे नमाज की तौफीक नहीं हो रही और अल्लाह ताला मुझसे नाराज़ है, तो इंशाअल्लाह आप कामयाब हो जाओगे और नमाज की तरफ दौड़ के चलोगे। अजान होगी नहीं, आपको उससे पहले ख्याल हो जाएगा कि नमाज पढ़नी है। तो मेरे भाइयों, सबसे पहले मरने के बाद जो हिसाब व किताब होगा वो नमाज का होगा। तो इसलिए नमाज छोड़नी नहीं है, बिल्कुल नहीं छोड़नी। आप अलार्म लगाओ, टाइम लगाओ, उस टाइम पे। अब तो मोबाइल भी बहुत टेक्नोलॉजी आगे बढ़ चुकी है। आपको हर नमाज के आप ऐसी जगह भी होगे ना जहाँ पे अजान की आवाज़ नहीं आती, आप मोबाइल में टाइम सेट कर दो। ऐप, इतने सारे ऐप वगैरह आते हैं। नमाज़ पढ़ो मेरे भाई, नमाज़ पढ़ो।
اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دعا اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ میں نے اب فجر کی نماز پڑھی ہے تو مجھے ظہر کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ظہر کی نماز پڑھی ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ظہر کی نماز میں کہ اللہ تعالیٰ عصر کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ عصر کی نماز پڑھی ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرو عصر کی نماز میں کہ اللہ تعالیٰ مغرب کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ سے مغرب کی نماز میں دعا کرو اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ مغرب کی نماز پڑھ لی ہے ماشاءاللہ، اور تو نے ہمیں اس لائق سمجھا کہ اپنے گھر بلایا، اور اس سے یہ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ عشاء کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب آپ یہ کام کرو گے نا تو انشاءاللہ آپ ساری نماز کے پابند بن جاؤ گے، اور انشاءاللہ تہجد کی نماز کے بھی پابند بن جاؤ گے انشاءاللہ۔ جس دن آپ نے سیریس لے لیا، اب آپ کچھ بھی کام کرتے ہو، لائک آپ کو 2000 روپے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے، آپ 2000 روپے کے لیے کیا کر دو گے؟ یار مجھے کچھ بھی کرنا، کیسے بھی کرنا، مجھے 2000 روپے کہیں سے بھی لانے ہیں، تو آپ یہ بھی تو کر سکتے ہو کہ یار مجھے نماز پڑھنی ہے تو پڑھنی ہے، سمپل سی بات ہے۔ تو اپنی مطلب سب سے پہلے پیورٹی پہ نماز، صلاح، نماز، یہ پیورٹی پہ رکھو، انشاءاللہ کامیاب ہو جاؤ گے، اور ہر ایک کام بنتا چلا جائے گا اگر نماز کو پیورٹی پہ رکھو گے۔ آپ گمان بھی نہیں کر پاؤ گے کہ اللہ کہاں سے دے رہا ہے ہمیں، سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو نماز کو سب سے زیادہ پیورٹی پہ رکھو میرے بھائی، ہم مسلمان ہیں، ہمیں فخر ہونا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں، اور اس سے زیادہ فخر ہونا چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں۔ تمام نبیوں نے دعا کری ہے اس چیز کے لیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے محمد کے امتی بنا، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا۔ تو سب سے پہلے نماز کو پابند کرو۔ اگر نماز کی توفیق نہیں ہو رہی ہے تو اب جماعت میں جاؤ، 3 دن دو، 10 دن دو، 1 مہینہ دو، سیکھو۔ نماز نہیں آتی ہے تو سیکھو۔ اور ہاں ایک چیز اور، جب نماز پڑھتے ہیں نا تو آتے ہیں ایک دم جھڑ پڑ آتے ہیں، وضو کر کے ایک دم تیزی سے آتے ہیں اور صف میں کھڑے ہو جاتے ہیں۔ نہیں، ایسے بالکل نہیں کرنا چاہیے۔ نماز سکون اور شانتی کے ساتھ پڑھنا چاہیے، بہت اطمینان کے ساتھ۔ یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم اللہ کے گھر جا رہے ہیں، اس پوری دنیا کو بنانے والے کے گھر جا رہے ہیں، بادشاہ کے گھر جا رہے ہیں، یہ سوچنا چاہیے۔ اور ایک چیز اور، جب آپ مسجد میں جاؤ نا تو یہ نیت کر لو کہ جتنے دن بھی میں مسجد میں رہوں گا، اعتکاف میں رہوں گا، اس کو آپ کو اعتکاف کا بھی ثواب ملے گا۔ یہ دیکھو آپ پلس پوائنٹ۔ اگر آپ یہ نیت کر کے جا رہے ہو نا کہ میں گلی محلے میں بھی آپ جا رہے ہو نا کہ کہیں بھی اذان ہوگی میں نماز پڑھوں گا، آپ کو اس چلنے کا بھی ثواب ملے گا ماشاءاللہ۔ دیکھیے آپ کتنا ثواب، نیکی، ہر کام میں نیکی۔ تو جلد بازی نماز میں بالکل نہ کریں، اور بالکل سکون، اپنے پیروں کی انگلیوں کو دیکھو، ہاتھ کو دیکھو، اپنے شریر کو دیکھو کہ وہ قبلہ رخ ہے یا نہیں، بہت اچھے سے کھڑے ہو۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری بات سمجھ میں آئی ہوگی، اور اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے ان سب چیز کو، نماز کو، اسلام کو فالو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔